अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम टू ज़ुख़्रुफ़ुल कुरान चैनल। पिछली वीडियो में हमने पारा नंबर 5 लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा मुकम्मल किया। अब हम पारा नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, अल्लाहु अल्लाह, अल-जहरा ऊंची आवाज़ से, बिस्सूइ मिनल क़ौल बुराई की बात करने को, इल्ला मगर मन जिस पर जुल्म किया गया हो। वकानल्लाहु और है अल्लाह समीअन खूब सुनने वाला, अलीमन खूब जानने वाला। इन अगर तुम ऐलानिया करो खैरन कोई भलाई, औ या तुख्फूहु खुफिया करो इसे, औ या ताफू तुम दरगुजर करो, आसूइन बुराई से, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह भी काना है अफूवन बहुत माफ़ करने वाला, क़दीरन बड़ी कुदरत वाला। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो यकफुरूना कुफर करते हैं, बिल्लाही अल्लाह के साथ, व रुसुलिही और इसके रसूलों के साथ, व युरीदूना और वो चाहते हैं, युफ़र्रिक़ू ये कि तफ़रीक़ करें, बैनल्लाही दरमियान अल्लाह के, व रुसुलिही और इसके रसूलों के। व यक़ूलूना और वो कहते हैं, नुमिनु हम ईमान लाते हैं, बिबाज़ी बाज़ के साथ, व नकफुरु और हम कुफर करते हैं, बिबाज़िन बाज़ के साथ, व युरीदूना और वो चाहते हैं, अन ये कि यत्तखिज़ू इख्तियार करें, बैन ज़ालिका इसके दरमियान, सबीलन कोई राह। उलाइका ये लोग, हुमुल काफिरूना वही हैं काफिर, हक़्क़न हकीकी। वअतदना और हमने तैयार किया है, लिल काफिरीना काफरों के लिए, अज़ाबम मुहीना अज़ाब रुस्वा कुन। वल्लज़ीना और वो लोग जो आमनु ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह के साथ, व रुसुलिही और इसके रसूलों के साथ, वलम युफ़र्रिक़ू और नहीं उन्होंने तफ़रीक़ की, बैन अहदिन किसी एक के दरमियान, मिनहुम इन रसूलों में से। उलाइका ये लोग, सौफ़ा युअतीहिम जल्द देगा इनको अल्लाह, उजूरहुम इनके अजर, वकानल्लाहु और है अल्लाह गफूरन बड़ा बख्शने वाला, रहीमन निहायत रहम करने वाला। यसअलुका सवाल करते हैं आपसे, अहलुल किताबी अहले किताब, अन ये के तुनज़्ज़िला आप उतार लाएं, अलैहिम इन पर, किताबन एक किताब, मिनस्समाई एक बार की आसमान से, फ़क़त सो तहकीक सआलू उन्होंने सवाल किया, मूसा से, अकबरा बड़ी चीज़ का, मिन ज़ालिक इससे भी। फ़क़ालू बस उन्होंने कहा,
अरिन अल्लाह, दिखा हमको अल्लाह, जहरतन, बिल्कुल सामने, जाहिर, फ़अख़ज़तहुम, तो पकड़ लिया इनको, अस्वाइक़तु, आसमानी बिजली ने, बिज़ुल्मिहिम, इनके जुल्म की वजह से, सुम्मा, फिर, इत्तख़ज़ु, उन्होंने बना लिया, अल-इजला, बछड़े को माबूद, मिन बादि मा, इसके बाद के, जाअतहुम, आ चुकी थी इनके पास, अल-बैयिनातु, वाज़िह दलीलें, फ़अफ़ौना, फिर हमने माफ़ कर दिया, अन ज़ालिका, ये भी, व आतैना, और हमने दिया, मूसा को, सुल्तानन, गलबा, मुबीनन, वाज़िह, व रफ़अना, और हमने बुलंद किया, फ़ौक़हुम, इनके ऊपर, अत्तूर, तूर पहाड़, बिमीसाक़िहिम, इनके इकरार करने के लिए, वक़ुलना, और हमने कहा, लहुम, इनसे, उदखुलू, तुम दाखिल हो जाओ, अलबाबा, दरवाजे में, सुज्जदन, सजदा करते हुए, वक़ुलना, और हमने कहा, लहुम, इनसे, ला तादू, ना तुम ज़्यादती करो, फिस्सब्ती, हफ्ते के दिन में, व अख़ज़ना, और हमने लिया, मिनहुम, इनसे, मीसाक़न, ऐद, गलीज़न, मज़बूत, फ़बिमा, फिर हमने लानत की इन पर, बसबब, नक़ज़िहिम, इनके तोड़ने के, मीसाक़हुम, अपने अहद को, व कुफ्रिहिम, और बसबब इनके कुफ्र करने के, बि आयातिल्लाही, अल्लाह की आयतों के साथ, व क़त्लिहिमुल अंबिया, और बसबब इनके कत्ल करने के अंबिया को, बग़ैरि हक़्क़िन, ना हक़, व क़ौलिहिम, और इनके कहने के सबब, क़ुलूबुना, हमारे दिल, गुल्फ़ुन, पर्दे में हैं, बल्कि, तबअल्लाहु, मोहर लगा दी अल्लाह ने, अलैहा, इनके दिलों पर, बिकुफ्रिहिम, बसबब इनके कुफर के, फला युमिनूना, सो नहीं वो ईमान लाते, इल्ला मगर, कलीलन, थोड़े ही, व बिकुफ्रिहिम, और बसबब इनके कुफर के, व क़ौलिहिम, और इनके बांधने के, अला मरयम, मरयम पर, बुहतानन, बुहतान, इल्ज़ाम, अज़ीमन, बहुत बड़ा, व क़ौलिहिम, और बसबब इनके कहने के, इन्ना, यकीनन हमने, क़तलना, कत्ल किया, अल-मसीहा, मसीह, ईसा इब्न मरयम, ईसा इब्न मरयम को, रसूलुल्लाही, जो अल्लाह के रसूल हैं, वमा क़तलूहु, हालांकि ना उन्होंने कत्ल किया इनको, वमा सलबूहु, और ना उन्होंने सूली पर चढ़ाया इनको, वलाकिन, और लेकिन, शुब्बिह लहुम, शुबे में डाल दिया गया इनको, व इन्नल्लज़ीना, और बेशक वो लोग जिन्होंने इख्तिलाफ किया, फीही, इस ईसा के बारे में, लफ़ी शक्किन, अलबत्ता शक में है, मिन्हु,
ان کی بابت، ان کے بارے میں، ما لہم نہیں ہے ان کے پاس، بھی ان کی بابت، من علم کوئی علم، الا سوائے اتباع الظن، ظن کی پیروی کے، گمان کی پیروی کے، وما قتلوہ اور نہیں انہوں نے قتل کیا اس کو، یقیناً یقینی طور پر، بلکہ رفعہ اللہ اٹھا لیا ان کو اللہ نے، الیہ اپنی طرف، وکان اللہ اور ہے اللہ، عزیزاً نہایت غالب، حکیماً خوب حکمت والا، وَإِنْ اور نہیں، من اہل الکتاب کوئی اہل کتاب میں سے، الا مگر لیؤمنن البتہ وہ ضرور ایمان لائیں گا، بھی اس عیسیٰ پر، قبل موتہ اس کی موت سے پہلے، ویوم القیامت اور قیامت کے دن، یکون وہ ہوں گے، علیہم ان پر، شہیداً گواہ، فبظلم پھر بسبب ظلم کرنے کے، من الذین ان لوگوں کے جو ہادو یہودی ہوئے، حرمنا ہم نے حرام کر دی، علیہم ان پر، طیبات کچھ پاک چیزیں، احلت جو حلال کی گئی تھیں، لہم ان کے لیے، وبصدہم اور بسبب ان کے روکنے کے، عن سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، کثیرن بہتوں کو، وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا اور بسبب ان کے لینے کے سود، وقد حالانکہ تحقیق، نہو وہ روکے گئے تھے، عنہ اس سے، وَأَكْلِهِمْ اور بسبب ان کے کھانے کے، اموال الناس لوگوں کے مال، بالباطل ناحق، وَأَعْتَدْنَا اور ہم نے تیار کر رکھا ہے، للکافرین کافروں کے لیے، منہم ان میں سے، عذاباً عذاب، علیماً بہت دردناک، لیکن الراسخون لیکن جو پکے ہیں، فی العلم علم میں، منہم ان میں سے، والمؤمنون اور مومن، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، بما اس پر جو، انزل نازل کیا گیا، الیک آپ کی طرف، وما اور جو انزل نازل کیا گیا، من قبلک آپ سے پہلے، والمقیمین الصلاۃ اور قائم کرنے والے ہیں نماز، والمؤتون الزکوٰۃ اور ادا کرنے والے ہیں زکوٰۃ، والمؤمنون اور ایمان رکھنے والے ہیں، باللہ اللہ کے ساتھ، والیوم الآخر اور یوم آخرت کے ساتھ، اولئک یہ لوگ، سنؤتیہم عنقریب ہم دیں گے ان کو، اجراً اجر، عظیماً بہت بڑا، انا اوحینا بلا شبہ ہم نے وحی کی، الیک آپ کی طرف، کما جیسے، اوحینا ہم نے وحی کی، الی نوح والنبیین نوح اور دوسرے نبیوں کی طرف، من بعدہ اس کے بعد، واوحینا اور ہم نے وحی کی، الی ابراہیم ابراہیم کی طرف، واسماعیل اور اسماعیل، واسحاق اور اسحاق، ویعقوب اور یعقوب، والاسباط اور اس کی اولاد، وعیسیٰ اور عیسیٰ، وایوب ویونس اور یونس،
و ہارون اور ہارون و سلیمان اور سلیمان علیہ السلام کی طرف، و آتینا اور ہم نے دی داود کو زبوراً زبور، و رسولاً اور ہم نے بھیجے کئی رسول، قد تحقیق قصصناہم ہم نے بیان کیا ان کا حال، علیکا آپ پر، من قبل اس سے پہلے، و رسولاً اور کئی رسول، لم نقصصہم نہیں ہم نے بیان کیا ان کا حال، علیکا آپ پر، وکلم اللہ اور کلام کیا اللہ نے، موسیٰ سے، تکلیماً خاص طور پر کلام، ورسولاً اور اس نے بھیجے رسول، مبشرین خوشخبری دینے والے، ومنذرین اور ڈرانے والے بنا کر، لئلا یکون تاکہ باقی نہ رہے، للناسی لوگوں کے لیے، علی اللہ اللہ پر، حجتن کوئی الزام، کوئی حجت، بعد الرسل رسولوں کے بعد، وکان اللہ اور ہے اللہ، عزیزاً نہایت غالب، حکیماً خوب حکمت والا، لیکن اللہ لیکن اللہ، یشہد گواہی دیتا ہے، بما اس کی جو، انزلہ اس نے نازل کیا، الیکا آپ کی طرف، انزلہ کہ اس نے نازل کیا ہے اس کو، بعلمہ اپنے علم کے ساتھ، والملائکۃ اور فرشتے بھی، یشہدون گواہی دیتے ہیں، وکفیٰ اور کافی ہے، باللہ اللہ، شہیداً گواہ، ان الذین بے شک وہ لوگ جنہوں نے، کفروا کفر کیا، وصدوا اور لوگوں کو روکا، عن سبیل اللہ اللہ کی راہ سے، قد یقیناً ضلوا وہ گمراہ ہو گئے، ضلالا بعیدا گمراہ بہت دور کے، ان الذین بے شک وہ لوگ جنہوں نے، کفروا کفر کیا، وظلموا اور ظلم کیا، لم یکن اللہ نہیں ہے اللہ، لیغفر کہ بخش دے، لہم ان کو، ولا لیہدیہم اور نہ ایسا ہے کہ دکھلائے ان کو، طریقاً راہ، الا مگر طریقہ راہ، جہنم جہنم کی، خالدین وہ ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، ابداً ابد تک، ہمیشہ، وکان اور ہے، ذالک یہ، علی اللہ اللہ پر، یسیراً بہت آسان، یا ایہا الناس اے لوگو، قد تحقیق، جاءکم آ گیا تمہارے پاس، الرسول ایک رسول، بالحق حق لے کر، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، فآمنوا تو تم ایمان لو، خیرا لکم ہوگا یہ بہتر تمہارے لیے، وَإِنْ اور اگر تکفروا تم کفر کرو گے، فَإِنَّ تو بے شک، للہ اللہ ہی کا ہے، ما جو کچھ، فی السماوات آسمانوں میں ہے، والارض اور زمین میں، وکان اللہ اور ہے اللہ، علیماً خوب جاننے والا، حکیماً بڑی حکمت والا، یا اہل الکتاب اے اہل کتاب،
لا تغلو، نہ تم غلف کرو، زیادتی کرو، فی دینکم، اپنے دین میں، ولا تقولو، اور نہ تم کہو، علی اللہ، اللہ کے بارے میں، الا الحق، مگر حق بات، انما، پس، المسیح عیسی ابن مریم، مسیح عیسی ابن مریم تو، رسول اللہ، اللہ کا رسول، وکلمتہ، اور اس کا کلمہ ہی ہے، القاہا، اس نے ڈالا اس کو، الی مریم، مریم کی طرف، وروح منہ، اور روح ہے اس کی طرف سے، فآمنوا، چنانچہ تم ایمان لاؤ، باللہ، اللہ کے ساتھ، ورسلہ، اور اس کے رسولوں کے ساتھ، ولا تقولوا، اور نہ تم کہو، ثلاثہ، کہ الہ تین ہیں، انتہو، اس سے باز آ جاؤ، خیر لکم، ہوگا یہ بہتر تمہارے لیے، انما اللہ، بس اللہ ہی ہے، الہ واحد، معبود اکیلا، سبحانہ، وہ پاک ہے، ان، اس سے کہ، یکون ہو، لہو، اس کی، ولدن، کوئی اولاد، لہو، اسی کا ہے، ما، جو کچھ ہے، فی السماوات، آسمانوں میں، وما فی الارض، اور جو کچھ ہے زمین میں، وکفی، اور کافی ہے، باللہ، اللہ، وکیلا، کارساز، لن یستنکف المسیح، ہرگز نہیں عار محسوس کریں گے مسیح، ان، اس بات سے کہ، یکونا، وہ ہوں، عبد للہ، بندے اللہ کے، ولا الملائکۃ، اور نہ فرشتے، المقربون، مقرب، ومن یستنکف، اور جو کوئی عار محسوس کرے، عن عبادتہ، اس اللہ کی عبادت سے، وَيَسْتَكْبِرْ، اور تکبر کرے، فَسَيَحْشُرُهُمْ، تو یقیناً وہ جمع کرے گا ان کو، الیہ، اپنی طرف، جمیعاً، سب کو، فَأَمَّا الَّذِينَ، بس لیکن وہ لوگ جو، آمنوا، ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور انہوں نے عمل کیے نیک، فَيُوَفِّيهِمْ، تو وہ اللہ پورا کر دے گا ان کو، اجورہم، ان کے اجر، وَيَزِيدُهُمْ، اور زیادہ دے گا ان کو، من فضلی، اپنے فضل سے، وَأَمَّا الَّذِينَ، اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے، استنکفوا، عار محسوس کی، واستکبروا، اور تکبر کیا، فَيُعَذِّبُهُمْ، تو وہ عذاب دے گا ان کو، عذاباً، عذاب، علیماً، بہت دردناک، ولا یجدون، اور نہیں وہ پائیں گے، لہم، اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ولیًّا، کوئی حمایتی، ولا نصیرًا، اور نہ کوئی مددگار، یا ایھا الناس، اے لوگو، قد تحقیق، جاءکم، آ گئی تمہارے پاس، برہان، ایک دلیل، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، وانزلنا، اور ہم نے نازل کیا، الیکم،
तुम्हारी तरफ, नूरम मुबीना, एक वासिया नूर, फ़अम्मल्लज़ीना, बस लेकिन वो लोग जो आमनू ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह की तरफ, अल्लाह के साथ, वातसमू और उन्होंने मजबूत पकड़ा, बिही इसको, फसयुदखिलुहुम तो ज़रूर वो दाखिल करेगा इनको, फी रहमतिन मिन्हु अपनी रहमत में, व फज़लिन और फजल में, व यहदीहिम और बतला देगा इनको इलैही अपने तक पहुँचने के लिए, सिरातम मुस्तकीमा राह सीधी। यस्तफ्तूनका वो फतवा पूछते हैं आपसे, कुलिल्लाहु कह दीजिए अल्लाह, युफ्तीकुम फतवा देता है तुम्हें, फिल कलाला कलाला के बारे में, अनिम्रुउन अगर कोई मर्द हालाका मर जाए, लैसा लहू वलदुन ना हो इसकी कोई औलाद, वलहू उख्तुन और इसकी एक हकीकी बहन हो, फलाहा तो इसके लिए, निस्फु आधा है, मातरक इसका जो वो छोड़ गया, वहुवा यारिसुहा और वो वारिस होगा इस बहन का, इन अगर लम यकुल्लहा ना हो इस बहन की, वलदुन कोई औलाद, फ़इन कानता फिर अगर वो हों, इस्नतैनी दो बहनें, फ़लहुमा तो इन दोनों के लिए, अस्सुलुसानी दो तिहाई है, मिम्मा इसमें से जो तरक वो छोड़ गया, व इन और अगर कानू वारिस हो, इख्वतन यही भाई बहनें, रिजालन मर्द, व निसाअन और औरतें, फलिज़्ज़करी तो मर्द के लिए है, मिस्लु मिसल बराबर, हज़्ज़िल उन्सयैन दो औरतों के हिस्से के, युबय्यिनुल्लाहु वज़ाहत करता है अल्लाह, लकुम तुम्हारे लिए, अन ये के ना, तज़िल्लु तुम गुमराह हो, वल्लाहु और अल्लाह, बिकुल्लि शैइन हर चीज़ को, अलीम खूब जानने वाला है। सूरतुन निसा मुकम्मल हुई। अगली सूरत है सूरतुल माइदा। शुरू करते हैं। सूरतुल माइदा ये एक मदनी सूरत है। इसके 16 रुकू और 120 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना ए वो लोगो जो आमनू ईमान लाए हो, औफू तुम पूरा करो, बिल-उक़ूद अहदों को, उहिल्लत हलाल कर दिए गए हैं, लकुम तुम्हारे लिए, बहीमतुल अनआमी चौपाए मवेशी, इल्ला सिवाय मा इनके जिनकी, युतला तिलावत की जाएगी, अलैकुम तुम पर, गैरा मुहिल्ली इस हाल में के ना हलाल जानने वाला हो, अस्सईद शिकार को, तुम जबकि तुम हालत एहराम में हो,
ان اللہ بے شک اللہ یحکم فیصلہ کرتا ہے ما یرید جو وہ چاہتا ہے۔